जावेद दानिश फरमादात के बाद, उसके बाद किसी संजीदा तकरीर की बजाय बनता तो बात तो ये बनती है कि मैं भी कॉमेडी शो पेश करूँ आपके सामने, लेकिन चूँकि यहाँ फ़राइज़ सदारत के थे, इसलिए जिन हजरात ने यहाँ अपने ख्यालात पेश किए, मैं उन पर अपना तबसरा मुख्तसर तौर पर करना चाहता हूँ। डॉक्टर सुहेल साहब के ख्यालात आपने सबसे पहले सुने। उन्होंने जाफरी साहब की शायरी के सियासी पहलुओं पे भी रोशनी डाली और ज़ियाउल हक के ज़माने में जो कुछ बीती शायरों पे, उसके बारे में आपको बताया। हम भी चूँकि ज़ियाउल हक गुज़ीदा हैं, टेलीविज़न के लोग, ज़माने में टेलीविज़न में थे और उसका ज़िक्र मुख्तलिफ तकारीर में इनडायरेक्टली आ चुका है, तो उसकी तफसील में तो मैं नहीं जाऊँगा। लेकिन सुहेल साहब ने अपने बहुत ही जामे और वक़ी मज़मून में जाफरी साहब के फ़न के जिन पहलुओं की तरफ इशारा किया, उनमें ये बात बहुत अहम थी कि जो 20वीं सदी के शुरू में इमेजिज़म की तहरीक चली थी और अज़रा पाउंड और बाद में एलियट जिसके नुमाइंदे रहे, उससे उन्होंने किस तरह इस्तिफ़ादा किया और उर्दू को किस तरह रूशनास कराया, ये नुक्ता डॉक्टर सुहेल की गुफ्तगू में बहुत अहम था। क्योंकि अज़रा पाउंड ने जैसा कि कहा था कि जो प्राइमरी इंस्ट्रूमेंट है पोइट का वो इमेज है, और इमेज को सामने लाना और इमेज को एक्सप्लॉइट करना और इमेजेस के कॉम्बिनेशन से एक नया इमेज तख्लीक करना, ये उनका फ़न था, ये इमेजिज़म वालों का फ़न था। लेकिन उर्दू में इस तरह का तजुर्बा किसी ने नहीं किया था जाफरी साहब से पहले। सारा इब्राहिम तशरीफ़ लाई, उनकी गुफ्तगू में उन्होंने जो हाथी का इस्तारा पेश किया वो बहुत ही मौसर था और उन्होंने इंतहाई कामयाबी से अपने बचपन का एक वाक़या बता के उनकी शायरी को एक अजीम जुस्सा हाथी से तशबीह दी और ख़ुद को एक साला बच्ची से कि जिसे हाथी के वजूद का तो इल्म नहीं था, लेकिन वो लोगों की हाव को ज़रूर सुन रही थी। सैयद अजीम साहब की गुफ्तगू इंतहाई आलिमाना थी और मेरी ख्वाहिश थी कि वो मज़ीद इस पे बात करते, लेकिन उन्होंने वक्त की किल्लत के बायस अपने ख्यालात को बहुत जल्दी समेटा और इख्तिसार के साथ पेश किया। उन्होंने तारीख़ी तौर पे समेटते हुए चीज़ को बताया कि जिस ज़माने में अशफाक़ अहमद सब्र व शुक्र की तलक़ीन कर रहे थे सरकारी हिदायत के मुताबिक, और अमजद इस्लाम और वसी शाह अपनी रोमानवी शायरी कर रहे थे, उस वक्त हबीब जालिब की छोड़ी हुई रवायत में भी शायरी हो रही थी और ये तमाम स्ट्रैंड्स जो चल रहे थे शायरी के, इनमें से किसी को भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। लेकिन जिस बात पे वो बिलाखिर आ रहे थे वो मॉडर्न सेंसिबिलिटी की बात थी, जिसके लिए उन्होंने जो वाटरशेड है 1990 का ज़माना बताया, जो कमोबेश दुरुस्त है कि 1990 के बाद के पाकिस्तान में जो मॉडर्न सेंसिबिलिटी पैदा हुई मुख्तलिफ हवालों से, उसको अगर कोई सिन्फ़ अदब कैप्चर कर सकती थी तो वो नज़्म की सिन्फ़ थी। काश वो कुछ और वक्त देते और इसको एलैबोरेट करते, क्योंकि ये बड़ा अहम नुक्ता है। लेकिन बहरहाल उन्होंने जो बलीग इशारे किए वो इंतहाई जामे और इंतहाई कारामद थे। शबाब हैदर साहब ने अहमद अदीम कासमी का मजमून सुनाया बहुत सुराहत और वजाहत से, अगरचे वो रोज़े से हैं। मेरा ख्याल है कासमी साहब खुद भी होते तो शायद इससे ज़्यादा वजाहत और सुराहत से अपनी बात न कर सकते। अमीर हुसैन जाफरी साहब के पास अगर वक्त होता तो शायद वो घंटों इस मौजू पे बोल सकते थे और ज़बानी बोल सकते थे बगैर किसी हवाले के। उन्होंने जो खुरासान स्कूल, इराक स्कूल और इंडिया स्कूल का जिक्र किया फ़ारसी शायरी में, इसके बाद यही 3 स्कूल जो थे इन्हीं की रवायत उर्दू के जो लेटर क्लासिक्स हैं उनमें आई और
احمد ندیم قاسمی نے اس بات کا حوالہ ایک سے زیادہ بار دیا، معذرت چاہتا ہوں، ان کی اس بات کا حوالہ یہاں ایک سے زیادہ بار دیا گیا کہ فنون کے دفتر میں جب علی عباس جلال پوری نے بڑے کروڈ لفظوں میں ان سے مخاطب ہو کے کہا کہ آپ کی شاعری کو نہ تو عوام سمجھ سکتے ہیں اور نہ خواص، اور خواص میں انہوں نے خود اپنی مثال دی کہ میں فارسی اور اردو اور انگریزی کے ادب سے کو واقف ہوں، تو اگر مجھ جیسے عالم کی سمجھ میں بھی آپ کی شاعری نہیں آتی اور ایک عام آدمی تو بالکل ہی نہیں سمجھ سکتا، تو آپ کس کے لیے شاعری کرتے ہیں؟ یہاں تک اس بات کا حوالہ 2-3 بار آ چکا ہے اب تک۔ میں اس سے ذرا آگے کی بات کرنا چاہتا ہوں کہ یہ بات سننے کے بعد جعفری صاحب خاموشی سے اٹھ کے چلے گئے، لیکن ان کے دل پہ جو گزری تھی اس تنقید سے، وہ ایک غزل مسلسل کی شکل میں سامنے آئی، اور غالباً اگلے ہی روز وہ غزل لے کے قاسمی صاحب کے پاس آ گئے، جس کے 2 شعر اس وقت پیش کر رہا ہوں، کیونکہ اعتراض یہ کیا گیا تھا کہ یہ آپ کیا لکھ رہے ہیں، یہ کس کی سمجھ میں آئے گا، یہ آپ کیوں لکھ رہے ہیں؟ تو اس کا جواب انہوں نے دیا ہے، اور یہ انتہائی وسیع جواب ہے، اور اس میں اور بھی بہت سے سوالات کے جوابات موجود ہیں۔ صدا کے رستے پہ شہر مفہوم دور سے دور تر لگا ہے، میرا ہر ایک لفظ پا بریدہ خلل گرفتہ زبان میری، بس ایک آنسو کے دفل نے منظر وفا کو بدل دیا تھا، بس ایک موج خفی کے آگے خسے رواں تھی چٹان میری۔ بہت خوب۔ اب دیکھیے اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ شہر مفہوم تک پہنچنے کے لیے ہمارے پاس صرف صدا کا راستہ ہے۔ یہ سمجھنے کی اور سوچنے کی بات ہے کہ کسی بھی مفہوم و معنی کو آپ تک لانے کے لیے ایک شاعر کے پاس کیا راستہ ہے؟ وہ بولے گا، کچھ کہے گا، اپنے اس کہے کو، ان لفظوں کو جو اس نے بولے یا سوچے ہیں ان کو کاغذ پہ لکھے گا، تو ایک وہ صدا کا ہی راستہ ہے، اور کمیونیکیشن کا کوئی ذریعہ اس کے پاس نہیں ہے کہ جس کے ذریعے وہ اپنے خیالات آپ تک پہنچا سکے۔ تو شہر مفہوم تک پہنچنے کے لیے ہمارے پاس صرف صدا کا ہی راستہ ہے، لیکن اس راستے کی اپنی لیمیٹیشنز ہیں۔ چنانچہ جن لفظوں کی کلید سے ہم شہر مفہوم کا دروازہ کھولنا چاہتے ہیں، وہ لفظ بقول شاعر پا بریدہ ہیں، چنانچہ ان پابریدہ لفظوں پر مبنی زبان بھی خلل گرفتہ ہے۔ گویا شاعر کے سامنے اپنے خیال کو منظر عام پر لانے کے لیے جو میڈیم، جو ذریعہ موجود ہے اور جو میسر ہے، وہ خود نامکمل ہے، خام ہے اور کمزور ہے۔ اب اگر ہم سے کوئی پوچھے، آپ سے کوئی سوال کرے کہ ہمارے ذہن میں پہلے خیال آتا ہے یا پہلے لفظ آتا ہے، تو آپ کا فوری جواب یہ ہوگا کہ بھائی پہلے خیال آتا ہے، اس خیال کو پھر ہم مناسب لفظوں میں ڈھالتے ہیں اور پھر کسی کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ لیکن آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ وہ خیال کس طرح آتا ہے، کس شکل میں آتا ہے؟ کیا لفظوں کے بغیر وہ خیال آ سکتا ہے آپ کے ذہن میں؟ اس کا مطلب ہے کہ لفظ تو پھر ضروری ہو گئے، خیال کے اپنے وجود کے لیے لفظ ضروری ہو گئے۔ تو یہ جو خیال اور لفظ کے تقدم و تاخر کی بحث ہے، یہ تو گریک زمانے سے چل رہی ہے، اور اس پہ آج بھی بحث جاری ہے، بہت پرانی۔ لیکن 20ویں صدی میں جب سیمینٹکس یعنی مفہومیات نے ایک باقاعدہ سائنس کی شکل اختیار کی، تو سیمینٹکس کے جو امام، امریکی امام ایسائی ہایاکاوا، انہوں نے سوال اٹھایا کہ خیال بذات خود ہے کیا؟ What is idea itself؟ اور بعد میں خود ہی کہا کہ isn't it just a cerebral itch؟ دماغ کی خارش نہیں؟ اور اسی خارش کو آپ لفظوں کے ذریعے دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کرتے رہتے ہیں۔ اب یہ بحث اتنی دلچسپ اور اتنی لمبی اور اتنی انٹریگنگ ہے کہ اس پہ اگر ہم سوچنے اور سوال و جواب کرنے لگیں تو شاید ساری رات گزر جائے، لیکن یہاں صرف یہ نقطہ اہم ہے کہ اس دماغ کی خارش کو لفظوں میں ڈھالنا اور ان لفظوں کو آپ تک پہنچانا، یہ چیلنج ہے شاعر کے، اور یہی دیکھنا ہے کہ شاعر اس چیلنج سے کس طرح نبھانا آزما ہوتا ہے۔ میرے خیال میں آج جن حضرات نے یہاں پہ اپنے خیالات پیش کیے، بنیادی طور پہ
वो इसी नुक्ते की सुराहत थी कि उस ज़हनी कशमकश को, जहन में पैदा होने वाली उस हलचल को आप लफ्ज़ों में किस तरह ढालते हैं। और शायर का सारा फन यही है, और इस फन में जाफरी साहब ने यद-ए-दूल्हा हासिल किया, जिसका सबूत उनके 2 मजमूए हमारे सामने। बहुत बहुत शुक्रिया।